व्यूवर्स, यहाँ पर हमने देखा मरियम का न्यू लुक। जी फ्रेंड, यहाँ पर मरियम ने जैसे ही हेयर कटिंग करवाई है, वैसे ही वहाँ पे लोगों के व्यूज के अंबार लग गए हैं। अच्छा, यहाँ पर अभी तक लोग यही समझ रहे हैं कि भाई जो मरियम का नया लुक आया है वो जो है सिर्फ अभी अभी शादी के बाद इसने लोगों की बातों से इंस्पायर होके, लोगों की बातों से दिल पे लेके लोगों की बातों को, और उसने बालों की कटिंग करवाई है। लेकिन यहाँ पर जो चेंज आने वाला है मरियम की जिंदगी में, और उसके इनिशियल स्टेप्स अभी से दिख गए हैं। देखिए, लोग शुरू में बहुत बातें कर रहे थे कि कुछ ने कहा कि ये माजूर है, उस बंदे को कह दिया डिसेबल है। यार, कहाँ से डिसेबल है? उसके हाथ प्रॉपर काम कर रहे हैं, कोई ऐसा थोड़ी है कि वो डिसेबल है। बाइक कैसे चला रहा है? क्वेश्चन तो ये है ना कि किसी और के हाथों से मरियम थोड़ी चला रही है कि मरियम आगे बैठ के बाइक चला रही है, हसन पीछे बैठा हुआ है बच्चे लेके, ऐसा तो नहीं है। वो खुद ही बाइक चला रहा है वहां पे। तो ये तो बात फेक है बिल्कुल, और ये बात गलत प्रूव हो गई कि वो माजूर है। ठीक है, हाँ, फाइनेंशियली तौर पे वो एवा टेवा ही है, कोई इतना खास उसका प्रोफेशनली कोई काम नहीं है। लेकिन फिर भी मैं आपको एक बात बता दूं कि जिस तरीके से अभी मरियम ने बालों का हेयर स्टाइल चेंज किया है, और इसके साथ साथ हसन ने उसको फेवर किया है, और उसने कहा है नहीं, मैं आपको बोलूंगा आप अपने आप को चेंज करो। अब हसन ने आइदर लोगों की बातें सुनी हो, यूट्यूब पे कमेंट सुने हो, व्यूज सुने हो, ठीक है, या फिर हसन के दिल ने खुद कहा कि यार मैं इसमें चेंज लाना चाहता हूँ। देखें, मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया था कि अगर हसन ने आयशा की तारीफ की थी तो उसका मतलब ये नहीं था कि वो आयशा से इंस्पायर था। वो मरियम को चेंज करना चाह रहा था, वो मरियम को एक अच्छा लुक देना चाह रहा था, एक अच्छी चेंज में लाना चाह रहा था कि इसकी नई जिंदगी में नया लुक आए। अब जिस तरीके से उसने बालों में चेंज लाई है, और उसने यहाँ पे लेयर कटिंग्स करवाई है अपने बालों में, तो अच्छी लग रही है। उस बिल्कुल चेंज हो गए, जो चेहरे पे थोड़ा सा बड़ापन था वो खत्म हो गया है, और एक अच्छी लग रही है वो, एक अच्छी कहते हैं ना ट्रेंडिंग लुक आया है, ट्रेंडी लुक आया है उसके अंदर। और अब हम कह सकते हैं कि वो एक नई दुनिया में जब उसने कदम रखा है तो यहाँ पे वो अपने आप को तब्दील कर रही है। और इस तब्दीली को सबसे बड़ी बात मैं बताऊं, उसकी सास ने तस्लीम किया है। उसकी सास ने ये चीजें देख ली हैं, ये सारी चीजें कि यार मेरी बहू ने बाल कटवाए, तो उसको बुरा नहीं लगा। उसको ये अच्छा लगा है कि मेरे बेटे की जिंदगी में तब्दीली आई है, पॉजिटिव। जाहिर है जब इसको बीवी अच्छी लगेगी तो ही इसकी जिंदगी अच्छी होगी। यहाँ पर ये होता है कि अगर बीवी में या बहू में कोई अच्छी चेंज आ जाए तो सबसे बुरा जो है पहले सासों को लगता है। वो बोल देती है कि तुमने इतने लंबे बाल क्यों कटवा लिए, तुमने इस पे शेप क्यों दे दिया, तुम्हारे चेहरे का जो है वो बनावट बदल गई। ऐसा कुछ नहीं है, ये बड़ी अच्छी चीज है। फिर ये बताऊं कि यहाँ पे उसने छोटी सी जो नोज पिन दी है वो भी अच्छी है, और वो गोल्ड की नोज पिन है। और उसने वो मुझे लग रहा है वो प्लांटेड नहीं है, वो उसने सरप्राइज दिया है मरियम को कि इतनी देर में, जितनी देर में उसने अपने बालों की कटिंग करवाई, मीनवाइल यहाँ पे हसन ने आके क्या किया, एक नोज पिन ले ली, खरीद ली। अब बच्चियों का साथ है, वो जो बच्ची है वो तो बहन की बच्ची है, वो तो मुझे लग रहा है कि उनकी तो ब्रेड और बटर भी शायद यही करते हैं, और वो पलते ही नानी के घर है। तो जाहिर है वो तो मरियम के साथ रहेंगे, और इस चीज को मरियम ने तस्लीम कर लिया है। मरियम बड़ी खुशी खुशी उन बच्चों को लेके फिरती है। अब ये सारी चच्चियाँ, पूरा जो मरियम का ससुराल है, उन लोगों ने बड़ा अच्छा दिया, बड़ा अच्छा रिएक्शन दिया कि भाई तुम्हारे चेंज आ गया, लुक अच्छा आ गया। सबसे बड़ी बात यह है कि वो जो हसन है ना, उसने उसको प्रेफर किया, उसने कहा नहीं आप अपने आप को चेंज करो। इसी तरीके से हसन ने सिर्फ यही कहा था कि तुम अपने अंदर एक अच्छाई लाओ, एक खूबसूरती लाओ, ताकि लगे कि हाँ यार एक नई जिंदगी का इसने नया बाब खोला है। ठीक है, अब सवाल यह है कि यही मरियम इतने सालों अपनी बहनों के साथ रही। जब ये बेचारी तलाक लेके आई थी तब भी इसकी बहनों को इतना ख्याल नहीं था कि वो इसको देखें। आप ये देखें, बेचारी अपनी इद्दत के बाद ग्रूमिंग करवाने गई थी आयशा के साथ, लेकिन वहां भी आयशा ने ये नहीं कहा कि तुम अपने बालों की जो है वो कटिंग करवाओ, अपने आप को शेप दो। ये बेचारी बिल्कुल मुरझाई हुई वहां फिरती थी। और आयशा भी इसको पार्लर जब लेके गई थी, जब इसने मिन्नतें की थी कि मुझे अपना वीडियो बनाना है, जाहिर है इसके पास अर्निंग तो थी नहीं बेचारी के पास। अब इसने ये सोचा था कि मैं यूट्यूब के थ्रू इद्दत पूरी करने के बाद मैं यूट्यूब के थ्रू अपने पैसे कमाऊं, क्योंकि 4 महीने 10 दिन तो इसकी इनकम बनी नहीं बिल्कुल।
اب یہاں پر جو بہنوں نے طنز تانے دینا شروع کیے، میں تو نفلیں پڑھوں گی، میں نے نفلیں مانگی ہوئی ہیں، پھر وہاں سے عمیر صاحب آ گئے بولنے کے لیے. تو یہ تو مریم کی سادگی ہے جو مریم اپنے دل کی تمام باتیں یوٹیوب پہ آ کے کہہ دیتی تھی، اپنے بہن بھائیوں کے سامنے آ کے کہہ دیتی تھی، ورنہ لوگ دل میں رکھ کے ختم ہو جاتے ہیں اور کسی سے نہیں کہتے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ وہ بہنوں کے بھائیوں کے سامنے بیچاری شروع میں ذلیل بھی ہوئی، اسپیشلی عائشہ کا جو ایٹیٹیوڈ تھا وہ پل میں ماشا پل میں تولا ہو جاتا تھا، جس پہ مریم سگی بہن ہوتے ہوئے یہ نہیں سمجھ پاتی تھی کہ میں کس طرح سے رہوں، کیونکہ مریم کو اس وقت اپنا ایک ٹھکانہ بنانا تھا. ہاں، حسن سے جیسی اس کی عدت ختم ہوئی تھی تو حسن سے اس کا تعلق بن گیا تھا، اور وہ بھی کسی چچی کے تھرو ہوا تھا، تو وہ بالکل صحیح تھا، کیونکہ اس نے شروع میں چچی کو بتا دیا ہوگا کہ مجھے زندگی آگے بسر کرنی ہے، اور ایک ظاہر ویک پوائنٹ میرا ہے، تو ظاہر اسی لحاظ سے حسن کا ایک ویک پوائنٹ یہ تھا کہ بھائی وہ مالی طور پہ مستحکم نہیں ہے، تو ظاہر ہے اس کو اس کی ضرورت ہے. اب فرینڈ یہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ ان دونوں کی جوڑی جو ہے وہ بڑی کامیاب بن چکی ہے، اور دونوں اپنی زندگی میں بہت خوش جا رہے ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب یہ ٹوٹی پھوٹی تھی، اور میں کہتی ہوں اس طریقے کا ٹریجڈی جیسے مریم کے ساتھ ہوئی کسی بھی وجہ سے ہوئی، لیکن اس وقت بہنوں کو اتنا ساتھ دینا چاہیے تھا، اور اسپیشلی عائشہ جو اس کے ساتھ لدی رہتی تھی، وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ لڑتی تھی. کچن کی کلیننگ دیکھو یہ نہیں ہوئی، سلیب میں نے پورا صاف کیا، میں کچن چمکا کے جاتی ہوں، گھر جو ہے میں بالکل صاف رکھتی ہوں. ٹھیک ہے، آپ کو گھر صاف رکھنے کا شوق ہے، جب گھر میں بندے ہیں بچے بھی ہیں تو گھر گندا بھی ہوگا صاف بھی ہوگا. ٹھیک ہے، سمینہ سے بھی مجھے پتا ہے کہ سارا پھڈا اس کا گھر کی مینجمنٹ پہ ہوا تھا، گھر کی صفائی ستھرائی، گھر کو دیکھنا اس پہ ہوا تھا. اب مریم بیچاری یہاں پہ بالکل ہی ایسی تھی کہ کسی کو کسی چیز کا جواب نہیں دیتی تھی. ہاں، جب مریم کی زندگی میں حسن آ گیا تھا تو مریم کی برداشت جو ہے وہ پھر آؤٹ ہو گئی تھی، اور وہ پھر عائشہ کو جواب دینے لگی تھی. یہ میں نے دیکھا تھا کہ مریم میں ایک بلندی آ گئی تھی جب اس کی چل رہی تھا سارا شاپنگ واپنگ، تو عائشہ کو اس نے 2-3 دفعہ ٹیڑے میڑے جواب بھی دے دیے تھے. لیکن بات یہ ہے کہ جو چیز جو لوگ اس کو اب اپنے سسرال میں آ کے ملا، جو عزت اس کو اپنے سسرال میں آ کے ملی، وہ اس کو اپنے گھر میں کیوں نہیں ملی. آپ یہ دیکھیں، اپنے گھر میں جب اس کی شادی ہو رہی تھی نہ اس کے ساتھ عائشہ کو آپریٹ کرتی تھی، چلنے میں ان کے پیٹ میں درد ہو جاتا تھا، ہائے میں کیسے جاؤں، اتنا چلنا پڑے گا. جبکہ ہوٹل میں جا کے کھا رہی ہیں وہ، ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. مومنہ کے ساتھ جا کے وہ برگر تک انہوں نے کھا لیا، فرینچ فرائز تک بڑے مزے سے کھا لیے. سرجری کے بعد تب کچھ نہیں ہوا. پھر آپ دیکھو شادی میں فریش پھر رہی تھی، وہاں تو کوئی الجھن نہیں تھی، وہاں پہ ایون کی سیڑھیاں چڑھ رہی ہے اتر رہی ہے، وہاں کوئی پرابلم نہیں ہوئی. لیکن جب اسے مریم کے لیے جانا تھا تب اسے بہت آبجیکشن ہو رہے تھے. تو یہ دیکھنے کی بات ہے نا کہ کون کتنا ایڈجسٹ کرتا ہے. فرینڈ یہاں پر میں یہ نہیں کہوں گی کہ ان کی امی نے کچھ یوں نہیں کیا، کیونکہ دیکھیں ماں ان کی بہت بیزار رہتی ہے، بڑی پریشان رہتی ہے. ماں یوٹیوب میں نہیں آنا چاہتی کیونکہ اس کے کچھ سینٹیمنٹ ہوتے ہیں، وہ نیچرلی رہنا چاہتی ہے، اور وہ دیکھتی ہے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، میں ہر وقت اپنے کوئی بات کہوں کچھ بھی کہوں میں نہیں کہہ سکتی. کیوں؟ کیونکہ میرے سر پہ کیمرہ رکھا رہتا ہے. لیکن دیکھیں یہاں پہ میں آپ کو ان دونوں کا آگے کا فیوچر بتا رہی ہوں. عائشہ کو تو یہ شوق ہے نا، ہاں مجھے کمرہ مل گیا، وہ کمرے میں رہے اپنا الگ، وہ بھی ٹیز کی، اس نے جاتے جاتے بھی بہن کو ٹیز کر کے گئی ہے، یہ دیکھیں نا آپ. لیکن مریم جو ہے، مجھے امید ہے کہ مریم اپنے شوہر کے ساتھ مل کے اپنے چینل کے ویوز بھی بڑھائے گی، اپنے سبسکرائبرز بھی بڑھائے گی، اور اس کی انکم بھی بڑھے گی. اور آنے والے دنوں میں مریم میں جو ہے لک آتا رہے گا اچھا. جو بھی لوگوں کو اسے کمپلین تھی کہ بھائی بال صحیح نہیں ہے، یا ہیئر اسٹائل صحیح نہیں ہے، یا پھر جو ہے کلر جو ہے یہ پہنتی ہے بہت زیادہ ڈارک ہے، تو یہ تمام چیزیں آہستہ آہستہ صحیح ہوتی رہیں گی، اور یہ تمام چیزیں پیار اور محبت سے صحیح ہو رہی ہیں، بجائے کہ طنز تانے اور لڑائی جھگڑوں کے جو کہ اس کے میکے میں ہوتے تھے. تو فرینڈ ویڈیو ہو گئی ہے اینڈ. آپ لوگ ویڈیو کے لاسٹ میں کامنٹ کر کے ضرور بتا دیا کیجئے کہ کس حد تک آپ متفق ہیں میرے پوائنٹ آف ویو سے. فرینڈ اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن. I will sign in the next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.